उम्र 40 साल और बेटे की उम्र 118 साल और 100 साल तक ख़राब ना होने वाला खाना और पानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम कुरान में ही से एक ऐसा अजीब व गरीब वाक़या सुनेंगे कि जिसमें अल्लाह के एक बंदे को 100 साल मौत वाक़े होने के बाद अल्लाह ने दोबारा ज़िंदगी अता की, और इस हाल में कि जब वो वापस पलटे अपने घर में तो उनके बच्चों की उम्र 100 साल से ऊपर हो चुकी थी, और जिस गधे पे वो सवारी करके आए थे 100 साल जब वो मुर्दा रहे, मौत के असर में रहे, तो उनका गधा भी मुर्दा हो चुका था, इस हाल में कि उसकी हड्डियां तक जो हैं वो चमक रही थी सफ़ेदी की वजह से। यानी इस तरह सफ़ेदी की वजह से कि गोश्त पोस्ट सब कुछ उसमें से ख़त्म हो चुका था, फना हो चुका था। तो बहुत पुरानी कोई हड्डी हो ना तो वो सफ़ेद हो चुकी होती है। और मज़े की बात ये है कि इन्हीं के पास खाना और पानी और जो अंगूर या इंजीर फल था वो बासी भी नहीं हुआ, जिसको पंजाबी कहते हैं ना बुस जाना। 100 साल गुजर गया लेकिन खाना बासी तक नहीं हुआ। तो ये आज हम बात करेंगे अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे हज़रत सैयदना उज़ैर अलैहिस्सलाम कि जिनका वाक़या अल्लाह पाक ने कुरान में यूँ बयान फरमाया कि जब आप अपनी सवारी पे किसी ऐसी जगह से गुज़र रहे थे कि जहाँ की बस्तियाँ तबाह व बर्बाद थीं, यानी इमारतें बर्बाद थी, वहाँ के लोगों की हड्डियाँ बिखरी पड़ी थीं, तो आपने देख के ताज्जुब के तौर पे ये बात की कि इनको मरने के बाद अल्लाह पाक कैसे दोबारा ज़िंदा करेगा, जिसको इस आयत में अल्लाह पाक ने पूरा ये वाक़या बयान फरमाया है। औ कल्लज़ी मर्रा अला क़रयतिन वहिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा क़ाल अन्ना युह्यी हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा फ़अमातहुल्लाहु मिअता आमिन सुम्मा बअसहु क़ाल कम लबिस्त क़ाल लबिस्तु यौमन औ बअद यौम। अच्छा, ये हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम अपनी सवारी पे वहाँ से गुज़र रहे थे, तो दोपहर के करीब का वक्त था। तो आप वहाँ एक दरख्त के साए के नीचे बैठ गए, अपना गधा भी पास ही बांधा और जो खाने का सामान था वो अपना पास रखा और आराम करने के लिए लेट गए। जब आप बैठे थे तो ये बात कर रहे थे कि अल्लाह कैसे इनको दोबारा मुर्दों को ज़िंदा करेगा कि इनकी तो हड्डियाँ बिखरी पड़ी हैं। तो जब ये वहाँ लेटे तो अल्लाह पाक ने इन पे मौत तारी कर दी। 100 साल तक मौत इन पे तारी रही, और फिर जब 100 साल बाद अल्लाह पाक ने दोबारा इनको ज़िंदा किया तो उस वक्त मगरिब से पहले का वक्त था। तो एक फ़रिश्ता आया, उसने आके पूछा कि भाई आप कितना अरसा यहाँ ठहरे हैं? तो आप फरमाने लगे कि मैं एक दिन या एक दिन से कुछ कम अरसा यहाँ पे रुका हूँ। तो उसने फरमाया कि नहीं, आप एक दिन या एक दिन से कम नहीं बल्कि 100 साल हो गया यहाँ पे। तो आप हैरान हुए, कहने लगे कि मैं तो थोड़ा अरसा यहाँ रुक, क्योंकि जब आप वहाँ बैठे थे तो दोपहर के करीब का वक्त था, जब अल्लाह ने दोबारा ज़िंदा किया तो मगरिब से पहले का वक्त था, यानी असर के बाद का। तो उनके अंदाजे के मुताबिक एक दिन या दिन से कुछ कम था। फरिश्ते ने कहा कि नहीं, आपको 100 साल हो गया। अब कुछ रिवायात में यूँ है कि जो ये इन्होंने बात की ना कि अल्लाह कैसे मुर्दा ज़िंदा करेगा, तो अल्लाह पाक ने फ़रिश्ता भेजा। सबसे पहले उसने आके इनके दिल को तक़वियत दी, यानी दिल को जिला बख्शी, फिर इनकी आँखों को जिला बख्शी, यानी आप यूँ सादा लफ्ज़ों में समझें कि इनके दिल को ज़िंदा किया, फिर आँखों को ज़िंदा किया, और इनके देखने के सामने, समझने के सामने इनके जिस्म को सही सलामत सारा कुछ किया, यानी वो नज़ारा करवाया कि किस तरह अल्लाह मुर्दा ज़िंदा करेगा। और जब इनसे ये बात कही कि ना कि 100 साल आपको यहाँ हो गया है, तो आपने फरमाया कि मुझे तो एक दिन या कुछ कम हुआ है। तो फिर फरिश्ते ने कहा कि अगर आप इस चीज़ से इनकारी हैं तो आप देखें आपका गधा किधर है। जब गधे की तरफ नज़र दौड़ाई ना तो देखा वहाँ तो हड्डियाँ पड़ी चमक रही हैं, तो हैरान हुए। फिर अल्लाह पाक ने कुरान पाक में ये फरमाया, फंजुर इला तआमिका व शराबिका लम यतसन्ना, कि आप खाने की तरफ नज़र करें, पानी की तरफ नज़र करें, अल्लाह ने उसको बासी भी नहीं होने दिया। वंजुर इला हिमारिका वली नजअलका आयतल लिन्नास वंजुर इलल इज़ामि कैफ़ नुनशिज़ुहा
ثم نکسوها لحما، اور پھر اللہ پاک نے فرمایا کہ ذرا اس گدھے کی طرف نظر کریں، حمار کی طرف دیکھیں، اللہ اس کو نشانی بنائے گا، اور دیکھیں کہ کس طرح اللہ ہڈیوں پہ گوشت پوشت چڑھاتا ہے۔ تو حضرت عزیر علیہ السلام کی نظروں کے سامنے اللہ کے حکم سے جب فرشتے نے حکم دیا تو وہ ہڈیاں اکٹھی ہونا شروع ہوئیں، ہڈیاں اکٹھی ہوئیں، ان پہ گوشت پٹھے وغیرہ چڑھنا شروع ہوئے، اس پہ کھال چڑھی، بال اگے، اور وہ گدھا رینگتا ہوا، یعنی اپنی آواز نکالتا ہوا، منہ اٹھائے کان اٹھائے، وہ آواز نکالتا ہوا زندہ و جاوید وہاں کھڑا ہو گیا۔ اب آگے، اس سے آگے بڑی مزے کی بات ہے کہ حضرت عزیر علیہ السلام جب یہاں سے زندہ ہو کے واپس اپنی بستی کی طرف نکلے نا تلاش کرنے، تو ظاہر ہے 100 سال کا عرصہ گزر گیا، بڑا کچھ بدل گیا۔ آپ تلاش کرتے کرتے اندازے کے مطابق وہاں پہ پہنچے جہاں پہ گھر تھا، تو وہاں پہ ایک بڑھیا ہے جو کہ اس وقت جو لوگ تھے ان کی سربراہ تھی، تو آپ نے دیکھا کہ وہ نابینا ہو چکی ہے، بہت ضعیف ہے۔ تو آپ نے اس سے پوچھا کہ یہ گھر عزیر کا ہے؟ جب یہ بات پوچھی تو وہ بڑھیا رونے لگی اور حیران ہوئی، کہنے لگی کہ عزیر کو تو عرصہ دراز ہو گیا ہم سے گئے ہوئے، اور لوگ تو اس کو بھول چکے ہیں، اور 100 سال ہو گیا ہم نے عزیر کو کھو دیا ہے۔ تو وہ کہنے لگی کہ عزیر کو تو عرصہ ہو گیا چلا گیا۔ آپ فرمانے لگے کہ میں ہی عزیر ہوں۔ وہ بڑھیا کہنے لگی اگر تم عزیر ہو نا تو عزیر مستجاب الدعوات تھا، تم دعا کرو اللہ میری آنکھیں ٹھیک کر دے، میں تمہیں دیکھ کے پہچان جاؤں گی اگر تم عزیر ہوئے واقعی تو آپ نے دعا کی، اللہ پاک نے آپ کی دعا سے اس بڑھیا کی آنکھیں ٹھیک کر دی، اس کو تندرست کر دیا۔ تو وہ پھر آپ کو دیکھ کے پکارنے لگی سب کو کہ دیکھو عزیر آیا، عزیر آیا۔ اب اس جگہ پہ جو لوگ رہتے تھے تو ان کو حضرت عزیر کا بیٹا درس دیا کرتا تھا، یعنی تعلیم دیا کرتا تھا۔ جب گئے دیکھا وہاں بیٹھا ہوا ہے آپ کا بیٹا، تو اس وقت حضرت عزیر کے بیٹے کی عمر 118 سال ہو چکی تھی۔ تو حضرت عزیر 40 سال کی عمر میں اللہ نے موت طاری کی، 100 سال موت طاری رہی، اور 100 سال بعد دوبارہ زندہ کیا۔ تو اسی حالت میں، یعنی جوانی کا جو وہ 40 سال کی عمر کا لحاظ تھا اسی حساب سے آپ کو رکھا، جبکہ آپ کا بیٹا اس وقت 118 سال کی عمر کو پہنچ چکا تھا۔ تو یہ وہ شخص ہیں کہ باپ کی عمر کم ہے، بیٹے کی عمر زیادہ، یہ اللہ کی نشانی ہے۔ بہرحال پھر انہوں نے حضرت عزیر علیہ السلام کو دیکھا، حضرت عزیر علیہ السلام کے متعلق پھر جو جانتے تھے انہوں نے کہا کہ بھئی عزیر واحد وہ شخص تھا جس کو تورات یاد تھی، اور اس کے والد نے جو تورات دبائی تھی اس وقت کے جب بخت نصر بستیاں تباہ کرنے آیا تھا تو عزیر کو، واحد عزیر کو پتہ ہے کہ وہ کہاں دفن تھی۔ بہرحال یہ اس سے آگے لمبا قصہ ہے، اور یہ قرآنی قصہ ہے، یعنی احادیث میں، آثار میں یہ مزید تفصیل ملتی ہے، لیکن جو اجمالی طور پہ واقعہ ہے یہ قرآن کی اس آیت میں ہے، او کالذی مر علی قریۃ وہی، یہ والی آیت میں۔ تو آپ قرآن پڑھیں، ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ پڑھا کریں، انشاءاللہ بہت ہی عجیب و غریب واقعات اللہ نے قرآن میں بیان کیے ہیں، یہ بھی آپ کو سمجھنے سیکھنے کو ملیں گے، اور احکامات اسلام بھی سمجھنے میں آپ کے لیے آسانی پیدا ہوگی۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کو اسلام پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔